अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। व्यूअर्स, प्रीवियस एपिसोड में हमने देखा सूरतुल बकरा पढ़ते हुए कि अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनकी कौम के लिए क्या कुछ कहा और यहूदियों को किस तरह से तबलीग की इस्लाम की और नए मुसलमानों के लिए क्या पैगामात दिए। अब हम आगे देखते हैं इस सफ़े से। वो कम ही ईमान लाते हैं। यहाँ पर जो यहूद थे उनके हवाले से ही ज़िक्र हो रहा है कि वो जो बज़ाहिर ईमान लेकर आए हैं वो कम ही ईमान लेकर आते हैं, वो पीठ पीछे कुछ और है। अब आगे देखते हैं। और अब जो एक किताब अल्लाह की तरफ से उनके पास आई है उसके साथ उनका क्या बर्ताव है, बावजूद ये कि वो उस किताब की तस्दीक करती है जो उनके पास पहले से मौजूद थी, बावजूद ये कि इसकी आमद से पहले वो ख़ुद कुफ़ार के मुकाबले में फ़तह और नुसरत की दुआएं मांगा करते थे। मगर जब वो चीज़ आ गई जिसे वो पहचान भी गए तो उन्होंने उसे मानने से इनकार कर दिया। खुदा की लानत इन मुनकरीन पर कैसा बुरा ज़रिया है जिससे ये अपने नफ्स की तसल्ली हासिल करते हैं कि जो हिदायत अल्लाह ने नाजिल की है उसको कबूल करने से सिर्फ़ इस ज़िद की बिना पर इनकार कर रहे हैं कि अल्लाह ने अपने फ़ज़ल यानी वही और रिसालत से अपने जिस बंदे को ख़ुद चाहा नवाज दिया। लिहाजा अब ये गज़ब बालाए गज़ब के मुस्तहिक हो गए हैं और ऐसे काफिरों के लिए सख्त ज़िल्लत आमेज़ सज़ा मुकर्रर है। जब उनसे कहा जाता है कि जो कुछ अल्लाह ने नाजिल किया है इस पर ईमान लाओ, तो वो कहते हैं हम तो सिर्फ़ उस चीज़ पर ईमान लाते हैं जो हमारे यहाँ यानी बनी इसराइल में उतरी है। इस दायरे के बाहर जो कुछ आया है उसे मानने से वो इनकार करते हैं, हालांकि वो हक़ है और उस तालीम की तस्दीक़ व तायीद कर रहा है जो उनके यहाँ पहले से मौजूद थी। अच्छा, इनसे कहो, अगर तुम उस तालीम ही पर ईमान रखने वाले हो जो तुम्हारे हाँ आई थी, तो इससे पहले अल्लाह के उन पैगंबरों को जो ख़ुद बनी इसराइल में पैदा हुए थे क्यों कत्ल करते रहे? तुम्हारे पास मूसा अलैहिस्सलाम कैसी कैसी रोशन निशानियों के साथ आया, फिर भी तुम ऐसे जालिम थे कि इसके पीठ मोड़ते ही बछड़े को माबूद बना बैठे। अच्छा, यहाँ पर अब हम नंबर 31 का मुश्किल लफ्ज़ देखते हैं, फिर अगले सफ़े पर हम पढ़ना शुरू करते हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से पहले यहूदी बेचैनी के साथ उस नबी के मुंतज़िर थे जिसकी मस्जिद की पेशन गोइयाँ इनके अम्बिया ने की थीं और दुआएं मांगा करते थे कि जल्दी से वो आए तो कुफ़ार का गलबा मिटे और फिर हमारे उरूज का दौर शुरू हो। अगला सफ़ा शुरू करते हैं यहाँ से। फिर ज़रा उस मीसाक को याद करो जो तूर को तुम्हारे ऊपर उठाकर हमने तुमसे लिया था। हमने ताकीद की थी कि जो हिदायत हम दे रहे हैं इनकी सख्ती के साथ पाबंदी करो और कान लगा कर सुनो। तुम्हारे इस्लाफ ने कहा कि हमने सुन लिया मगर मानेंगे नहीं, और इनकी बातिल परस्ती का ये हाल था कि दिलों में इनके बछड़ा ही बसा हुआ था। कहो, अगर तुम मोमिन हो तो ये अजीब ईमान है जो ऐसी बुरी हरकत का तुम्हें हुक्म देता है। इनसे कहो कि अगर वाकई अल्लाह के नज़दीक आखिरत का घर तमाम इंसानों को छोड़कर सिर्फ तुम्हारे ही लिए मखसूस है, तब तो तुम्हें चाहिए कि मौत की तमन्ना करो। अगर तुम अपने इस ख्याल में सच्चे हो, यकीन जानो कि ये कभी इसकी तमन्ना ना करेंगे, इसलिए कि अपने हाथों जो कुछ कमा कर इन्होंने वहाँ भेजा है इसका इक़्तज़ा यही है कि ये वहाँ जाने की तमन्ना ना करें। अल्लाह इन ज़ालिमों के हाल से खूब वाकिफ़ है। तुम इन्हें सबसे बढ़कर जीने का हरीस पाओगे, हत्ता कि ये इस मामले में मुशरिकों से भी बढ़े हुए हैं। इनमें से एक एक शख्स ये चाहता है कि किसी तरह 1000 बरस जिए, हालांकि लंबी उम्र बहरहाल उसे अजाब से तो दूर नहीं फेंक सकती। जैसे कुछ अमाल ये कर रहे हैं अल्लाह तो इन्हें देख ही रहा है। इनसे कहो कि जो कोई जिब्रील से अदावत रखता हो उसे मालूम होना चाहिए कि जिब्रील ने अल्लाह ही के इज़्न से ये कुरान तुम्हारे क़ल्ब पर नाजिल किया है, जो पहले आई हुई किताबों की तस्दीक़ व तायीद करता है और ईमान लाने वालों के लिए हिदायत है। नंबर 32 यानी नंबर 32 पर जो मुश्किल लफ्ज़ था वो उसका तर्जुमा हम इस तरह करते हैं।
دوسرا ترجمہ اس کا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کیسی بری چیز ہے جس کی خاطر انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا، یعنی اپنی فلاح و سعادت اور اپنی نجات کو قربان کر دیا۔ نمبر 33 پڑھتے ہیں اب کہ یہ لوگ چاہتے تھے کہ آنے والا نبی ان کی قوم میں پیدا ہو، مگر جب وہ ایک دوسری قوم میں پیدا ہوا جسے وہ اپنے مقابلے میں ہیچ سمجھتے تھے تو وہ اس کے انکار پر آمادہ ہو گئے۔ گویا ان کا مطلب یہ تھا کہ اللہ تعالیٰ ان سے پوچھ کر نبی بھیجتا۔ قرآن مجید کی صداقت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی کہ یہ پچھلی تمام کتابوں کی تصدیق کرتا ہے اور آنے والی قوم کے لیے ہدایت کا باعث ہے۔ تو اس جملے کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں کہ ہدایت اور کامیابی کی بشارت بن کر آیا ہے۔ اگر جبرائیل سے ان کی عداوت کا سبب یہی ہے تو کہہ دو کہ جو اللہ اور اس کے فرشتوں اور اس کے رسولوں اور جبرائیل اور میکائیل کے دشمن ہیں، اللہ ان کافروں کا دشمن ہے۔ ہم نے تمہاری طرف ایسی آیات نازل کی ہیں جو صاف صاف حق کا اظہار کرنے والی ہیں، اور ان کی پیروی سے صرف وہی لوگ انکارتے ہیں جو فاسق ہیں۔ کیا ہمیشہ ایسا ہی نہیں ہوتا رہا ہے کہ جب انہوں نے کوئی عہد کیا تو ان میں سے ایک نہ ایک گروہ نے اسے ضرور ہی بالائے طاق رکھ دیا، بلکہ ان میں سے اکثر ایسے ہی ہیں جو سچے دل سے ایمان نہیں لاتے۔ اور جب ان کے پاس اللہ کی طرف سے کوئی رسول اس کتاب کی تصدیق و تائید کرتا ہوا آیا جو ان کے ہاں پہلے سے موجود تھی، تو ان اہل کتاب میں سے ایک گروہ نے کتاب اللہ کو اس طرح پس پشت ڈالا گویا کہ وہ کچھ جانتے ہی نہیں، اور لگے ان چیزوں کی پیروی کرنے جو شیاطین سلیمان علیہ السلام کی سلطنت کا نام لے کر پیش کیا کرتے تھے، حالانکہ سلیمان علیہ السلام نے کبھی کفر نہیں کیا۔ کفر کے مرتکب تو وہ شیاطین تھے جو لوگوں کو جادوگری کی تعلیم دیتے تھے۔ وہ پیچھے پڑے اس چیز کے جو بابل میں 2 فرشتوں ہاروت و ماروت پر نازل کی گئی تھی۔ حالانکہ وہ فرشتے جب بھی کسی کو اس کی تعلیم دیتے تھے تو پہلے صاف طور پر متنبہ کر دیا کرتے تھے کہ دیکھ ہم محض ایک آزمائش ہیں، تو کفر میں مبتلا نہ ہو۔ نمبر 34 پر یعنی کہ نمبر 34 پر جو مشکل الفاظ ہیں وہ یہ ہیں کہ یہودی صرف نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور آپ پر ایمان لانے والے ہی کو برا نہ کہتے تھے، بلکہ خدا کے برگزیدہ فرشتے جبرائیل علیہ السلام کو بھی گالیاں دیتے تھے اور کہتے تھے وہ ہمارا دشمن ہے، وہ رحمت کا نہیں عذاب کا فرشتہ ہے۔ نمبر 35 ہے، اس آیت کی تعویل میں مختلف اقوال ہیں، مگر جو کچھ میں نے سمجھا ہے وہ زمانے میں بنی اسرائیل کی پوری قوم بابل میں قیدی اور غلام بنی ہوئی تھی۔ اللہ تعالیٰ کے 2 فرشتوں کو انسانی شکل میں ان کی آزمائش کے لیے بھیجا گیا یا بھیجا ہوگا۔ جس طرح قوم لوط کے پاس فرشتے خوبصورت لڑکوں کی شکل میں گئے تھے، اسی طرح ان اسرائیلیوں کے پاس 2 پیروں اور فقیروں کی شکل میں گئے۔ وہاں ایک طرف انہوں نے بازار ساحری میں اپنی دکان لگائی ہوگی اور دوسری طرف وہ اتمام حجت کے لیے ہر ایک کو خبردار بھی کر دیتے ہوں گے کہ دیکھو ہم تمہارے لیے آزمائش کی حیثیت رکھتے ہیں، تم اپنی عاقبت خراب نہ کرو، مگر اس کے باوجود لوگ ان کی پیش کردہ سفلی عملیات اور تعویذات پر ٹوٹے پڑے ہوں گے۔ پھر بھی یہ لوگ ان سے وہ چیز سیکھتے تھے جس سے شوہر اور بیوی میں جدائی ڈال دیں۔ ظاہر تھا کہ اذن الہی کے بغیر وہ اس ذریعے سے کسی کو بھی ضرر نہ پہنچا سکتے تھے، مگر اس کے باوجود وہ ایسی چیز سیکھتے تھے جو خود ان کے لیے نفع بخش نہیں بلکہ نقصان دہ تھی، اور انہیں خوب معلوم تھا کہ جو اس چیز کا خریدار بنا اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہیں۔ کتنی بری متاع تھی جس کے بدلے انہوں نے اپنی جانوں کو بیچ ڈالا۔ کاش انہیں معلوم ہوتا، اگر وہ ایمان اور تقوی اختیار کرتے تو اللہ کے ہاں اس کا جو بدلہ ملتا وہ ان کے لیے زیادہ بہتر تھا، کاش انہیں خبر ہوتی۔